बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के आखिरी अय्याम सही बुखारी में किताबुल मग़ाज़ी और बाब मरज़ुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व वफ़ात। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मरज़ और वफ़ात के बयान में बाब बांधा गया। उसका मुख्तसर तज़किरा कि क़ाला हदसना सुलेमान इब्न हरब क़ाला हदसना हम्माद अन साबित अन अनस क़ाला लम्मा सकुला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जअला यतग़श्शाहु फ़क़ालत फ़ातिमा व करबा अबाहु। ये बयान करना था कि हज़ूर सैयद आलम हज़रत अनस कहते हैं कि हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तबीयत बोझल हो गई और आप पर यानी बीमारी या दर्द कुर्ब जो है उसका गलबा हो गया। तो फ़क़ालत फ़ातिमा ने जब देखा ना अपने अब्बा जी की हालत को, कैफियत को, कि दर्द कर्ब का गलबा है और दुख दर्द की कुछ न कुछ आवाज़ निकलती है, जिसमें मुबारक से चेहरा अनवर से अजा है, तो बेटी बेटी होती है। जब उसकी निगाहों में बाप हो और बाप भी इमामुल अंबिया जैसा हो तो फिर कुछ और कैफियत होती है, और दिल ज़हरा जैसा हो तो उस वक्त ये सही बुखारी में है, सैयदा फ़ातिमा कहते हैं वाह करबा अबा, वाह करबा अबा, वाह करबा अबा, जिसका माना ये है हाय अब्बा जी, हाय मुसीबत, अब्बा जी हाय मुसीबत। यानी ज़ाहिर बात ये अमूमन ये बात भी समझ आती है कि हमारे यहाँ भी ऐसे माहौल होते हैं, बेटियां पास होती हैं, वालिदैन जाते हैं। हमारे यहाँ अगर कहीं तजावुज़ हो रहा है, तजावुज़ात की दुनिया है, या हम इफरात व तफरीत का शिकार होते हैं, या हाथ से तजावुज़ हो गई या बिल्कुल जो है वो पीछे रह गए, तो दरमियानी सूरत सैयदा खदीजा से को बहरहाल सैयदा खदीजा के दिल पर कल्ब अक़दस पर क्या गुजरा होगा। कह रही हैं वाह करबा अबा हो, हाय मुसीबत अब्बा जी, यानी उस दुख को देखकर, हजूर के आखिरी वक्त के दुख को। फ़क़ाल अलैहि अल्लाह, तो किसी ने सैयदा ज़हरा को दिलासा देते हुए कहा, दिलासा देते हुए कहा, तो ये भी समझ आई अगर किसी के जाने पर उसकी औलाद को, उसके बच्चों को, उसकी बहनों को ये शिद्दत होना ये एक फितरी अमर है, ये होता है, तो पास वाले जो हैं उनको झिड़के नहीं, उनको झिड़कने की बजाय ऐसे कलिमात कहें कि इनके दिल का सहारा और हौसला बन जाए। जिस तरह सैयदा ज़हरा को कहा गया लैसा अला अबीक करबुम बादल यौम, सैयदा परेशान ना हो, आज के बाद तुम्हारे अब्बा जी को कोई दुख नहीं होगा। लैसा अला अबीक करबुम बादल यौम, ये एक जुमला बोला गया था जिसके जरिए सैयदा ज़हरा के दिल को ढारस पहुंच जाए, सामान हो जाए। बहरहाल ये कैफियत रही। फलम्मा माता, जब हजूर का विसाल हो गया, अब ये पहली कैफियत जो थी ये दौरान मरज की थी, अब इस मरज से फिर इफाका नहीं हुआ। फलम्मा माता, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का विसाल पाक हो गया। तो जब विसाल पाक हो गया तो कालत, सैयदा ज़हरा कहने लगी या अबता, या अबता अजाबन रब्बा दआ, या अबता अजाबा रब्बन दआ, अय अब्बा जी अजाब रब्बन। ये जुमला बहुत काबिल गौर है। सैयदा कह रही हैं या अबता, हाय अब्बा जी, अजाब रब्बन दआ, आपने अपने रब को लब्बैक कह दिया जब उसने बुलाया था। या अबता अजाब रब्बन दआ, और फिर या अबता मन जन्नतुल फिरदौस मअवा, हाय अब्बा जी, हाय अब्बा जी, वो कौन है ज़ात कि जन्नतुल फिरदौस जिसका ठिकाना है। अब इन जुमलों को जो भी नाम दें, ये हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के विसाल पर सैयदा खदीजा के जुमले हैं। या अबता अजाब रब्बन दआ, या अबता मन जन्नतुल फिरदौस मअवा, या अबता इला जिब्रील ननआ, ऐ अब्बा जी हम ये खबर मर्ग जिब्रील को पहुंचाएंगे। अब ये जुमले की अगर कोई अरबी उससे ताल्लुक़ रखता हो तो उसको जल्दी समझ आ जाएगी। ये क्या कह रही हैं सैयदा ज़हरा, इला जिब्रील ननआ या अबता, हम ये खबर मर्ग। देखें, अगर किसी का कोई करीबी जब फौत हो जाता है तो उसका सबसे वली अकरब जो होता है करीब, उसको खबर दी जाती है या उसके पास जाकर इजहार
تعزیت کیا جاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب حضور چلے گئے، سیدہ زہرا کہہ رہی ہیں کہ آپ دیکھیں سیدہ زہرا کے پاس تعزیت کرنے یا کسی کی آغوش میں سکون حاصل کرنے کے لیے اب ماں تو ہے نہیں ہے، کوئی بڑی بہن بھی نہیں ہے۔ اب وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہتی ہیں یا بتاہو الا جبریل ننعاہو، ہم یہ آپ کی خبر مرگ جو ہے جبریل کو پہنچائیں گے، ہم یہ تعزیت ان کے ہاں کریں گے، یعنی ہم چل پڑتے ہیں کہ جو فوت ہوا ہے اس کا سب سے قریب ترین جو ہے اس کے جا کر فاتحہ پڑھنا ہے، اس کے بعد تعزیت کریں گے۔ تو مطلب یہ سیاسرہ سارا اس فاطمہ کہتی ہیں کہ ہم تو جبریل کو یہ خبر مرگ سنائیں گے، اس کے ہاں تعزیت کریں گے۔ تو یہ جملے بڑے پر اثر، اور سیدہ زہرا کی زبان سے پھر کہہ دیتا ہوں، یا ابتا اجاب ربن دعا، یا ابتا من جنت الفردوس مأوا، یا ابتا الی جبریل ننعا۔ تو یہ سمجھ آئی کہ کچھ کلمات، اچھے کلمات یا اپنے جذبات کا اظہار اگر زبان سے کوئی خاتون آج بھی کرتی ہے، کوئی بچی کرتی ہے، اور یہ ایک فطری امر ہے، ہوتا بھی ہے، تو یہ اس میں حرج نہیں ہے۔ وہ اس کے ساتھ اگر یہ کہہ دوں وہ دعو الجاہلیہ جن سے روکا جاتا تھا، یہ اس کے کلچر کو سمجھنے کی لوڑ ہے۔ وہاں بے جا اللہ سے شکوے کیے جاتے اور مصنوعی طور پر ماتم کا اہتمام کیا جاتا تھا، وہ قابل مذمت ہے، اس کی مذمت کی جاتی ہے، اور شکوہ شکایت کے کلمات کی۔ اچھا، پھر پہلا مرحلہ حضور پر درد و کرب کا آنا، دوسرا مرحلہ حضور کا وصال ہو جانا، اور تیسرا مرحلہ فلما دفنا، جب حضور کی تدفین ہو گئی۔ اب دیکھیے، قالت فاطمہ بولی سلام اللہ علیہ، یا انس، اے انس، اب ذرا یہ بات اس انداز میں سوچیں، یعنی ذہن میں یہ رکھ کر کے جو تنہا پیچھے اکیلی بیٹی ہو، سب سے چھوٹی ہو، اور باپ رخصت ہو گیا، ماں پہلے ہی نہیں ہے، کوئی بہن بھائی دنیا میں نہیں ہے۔ یا انس، اے انس، اطابت انفسکم ان تحسوا علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التراب، اے انس، کیا تمہارے دلوں نے گوارا کر لیا تھا کہ رسول اللہ پر مٹی ڈالو؟ یہ سیدہ زہرا کی کیفیت کو سمجھو، انداز کو سمجھو۔ یا انس اطابت انفسکم، تمہارے دلوں نے گوارا کر لیا کہ تم رسول اللہ پر مٹی ڈالو؟ اور اس کے جواب میں سید انس خاموش ہو گئے، کیونکہ یہ جذبات کی زبان ہوتی ہے، یہ بولے۔ اور محدثین نے لکھا ہے انس نے زبان نہیں کھولی، اس کی جو باڈی لینگویج ہے، جس کو ہم زبان حال کہتے ہیں، یہ محدثین نے بیان کیا، اس کی زبان حال کہہ رہی تھی سیدہ فاطمہ الزہرا کو جواباً کہ خدا کی قسم ہمارے دلوں نے گوارا نہیں کیا، ہم نے اپنے آپ پر جبر کیا اور یہ کام کرنے پر مجبور کیا، وہ بھی صرف اس لیے کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی اتباع ہو جائے، فرما برداری ہو جائے، کہ جو وہ کرنے کا حکم دے گئے تھے وہ ہم کریں، خوشی سے نہیں کیا، اپنے آپ کو مجبور کیا ہے۔ تو یہ تینوں مرحلوں پر آخری مرض الموت کے موقع پر سیدہ زہرا کے اثرات، اور وصال کے وقت، اور پھر بعد از تدفین، یہ 3 سٹیپ ہم نے بیان کر دیے۔ تو آپ بھی مسلم خواتین اور اسلامی بچیاں یہ سیدہ زہرا کے اسوہ حسنہ کو اپنے لیے لایا عمل بنا لیں، تو اللہ پاک رحمتوں کا نزول فرمائے۔